खबर में शामिल करते हैं डंपर माफिया की मुबीना गफलत से शदीद हादसे के नतीजे में 4 अफराद शदीद जख्मी। जानते हैं इस रिपोर्ट में। डिविजनल ब्यूरो चीफ एक्सपोज न्यूज अक्सर अवान के मुताबिक डंपर माफिया की मुबैना गफलत से शदीद हादसे के नतीजे में कोच और 2 डंपर आपस में टकरा गए। 4 अफराद शदीद जख्मी हो गए। जीटी रोड वाह गार्डन बट कड़ाही के मुकाम पर तेज रफ्तारी और लापरवाही के बायस एक हौलनाक ट्रैफिक हादसा पेश आया है, जहां 2 बेलगाम डंपरों और एक मुसाफिर कोच के दरमियान तसादम के नतीजे में ड्राइवर समेत 4 अफराद शदीद जख्मी हो गए। ऐनी शाहिदीन के मुताबिक हादसा इतना शदीद था कि डंपर बेकाबू होकर फुटपाथ पर रौंदते हुए सड़क के वस्त में चढ़ गए। जराये के मुताबिक हादसे का शिकार होने वाले तीनों गाड़ियों के दरमियान मुबैना तौर पर रेस लगी हुई थी, जिसके नतीजे में ये खौफनाक तसादम हुआ। जाए वक़ुआ पर मौजूद अफराद का कहना था कि डंपरों की रफ्तार इस कदर ज्यादा थी कि वो इंसानी जानों की परवाह किए बगैर एक दूसरे से आगे निकलने की कोशिश कर रहे थे। इस हादसे ने एक बार फिर डंपर माफिया की गफलत और ट्रैफिक कवानीन की धज्जियां उड़ाने कानून को बेनकाब कर दिया है। सरदार अशर हयात खान पीपल्स पार्टी रावलपिंडी डिवीजन के सदर मुंतखब। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। वाह कैंट डिविजनल ब्यूरो चीफ अक्सर अवान की रिपोर्ट के मुताबिक फर्जंदे अटक सरदार अशर हयात खान को वाह कैंट की मुख्तलिफ सियासी, समाजी व मजहबी शख्सियात, सिविल सोसाइटी के अरकान की जानिब से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी रावलपिंडी डिवीजन का सदर मुंतखब होने पर दिली और पुरखलूस मुबारकबाद पेश की है। ये एजाज़ आपकी अनथक मेहनत, खलूस नीयत, बेहतरीन क़यादत और अवामी खिदमत के जज्बे का मुँह बोलता सबूत है। आपकी सलाहियतें और विजन हम सब के लिए बायसे फ़ख्र और हौसला अफजाई हैं। हमें पूरा यकीन है कि आप अपनी दानिशमंदाना क़यादत, मुस्बत सोच और मुखलिसाना फ़ैसलों के ज़रिए इस अहम जिम्मेदारी को बेहतरीन अंदाज में निभाएंगे और रावलपिंडी डिवीज़न में तरक्की, इत्तेहाद और खुशहाली के नए बाब रकम करेंगे। आपकी क़यादत में न सिर्फ तंजीम बल्कि पूरा इलाका फ़ायदा उठाएगा। गुलशन कॉलोनी वाह कैंट गली के बीच वापडा का बिजली का खंबा, शहरियों को शदीद मुश्किलात। जानते हैं इस रिपोर्ट में। वाह कैंट डॉक्टर नासिर अली की रिपोर्ट के मुताबिक गुलशन कॉलोनी में वापडा की जानिब से गली के ऐन दरमियान बिजली का खंबा नस्ब किए जाने पर इलाका मकीनों में शदीद तशवीश और गमो गुस्सा पाया जा रहा है। गली के वस्त में खंबा लगने से न सिर्फ सड़क इंतहाई तंग हो गई है, बल्कि पैदल चलने वालों, मोटरसाइकिल सवारों और गाड़ियों की आमदोरफ्त भी शदीद मुतासिर हो रही है। इस मौके पर सदर सियासी कमेटी जमात इस्लामी PP13 और कायम मकाम अमीर जमात इस्लामी PP13 राजा हबीबुर रहमान ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि वापडा की ये कार्रवाई सरासर नाइंसाफ़ी और अवाम दुश्मनी पर मबनी है। उन्होंने बताया कि अहले इलाका की जानिब से कानूनी रास्ता इख्तियार करते हुए अदालत से बाकायदा स्टे ऑर्डर भी हासिल किया गया। इसके बावजूद बिजली का खंबा अपनी जगह मौजूद है, जो मुतालिका इदारों की बेहिसी और अदालती अहकामात की खुली खिलाफ वर्जी का मुंह बोलता सबूत है। गली के दरमियान खंबा लगाने से बच्चों, बुजुर्गों और खवातीन को शदीद मुश्किलात का सामना है और इमरजेंसी की सूरत में रेस्क्यू और एम्बुलेंस सर्विसेज की रसाई भी मुतासिर हो सकती है। उन्होंने मुतालबा किया कि वापडा फौरी तौर पर इस खंबे को मुनासिब और महफूज मकाम पर मुंतकिल करे। खबर में शामिल करते हैं वाह कैंट पुलिस की बड़ी कार्रवाई, फहाशी के खिलाफ छापा, मुकदमा दर्ज। जानते हैं इस रिपोर्ट में। सदर थाना वाह कैंट के SHO आसिफ खान ने अपने अमला के साथ छापा मारकर फहाशी फैलाने वाली औरतों के खिलाफ और इस कारोबार में शामिल दीगर लोगों के खिलाफ बड़ी कार्रवाई करते हुए मुकदमा दर्ज कर लिया। हाल ही में तैनात होने वाले SHO आसिफ खान अपनी टीम के साथ मुतहर्रिक नजर आ रहे हैं। वफाकी वजीर का ईरान से इजहार यकजहती, अमरीकी बयानिया खित्ते के लिए तशवीशनाक करार। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। वाह कैंट से खालिद अरमानी की रिपोर्ट के मुताबिक वफाकी वजीर बैरिस्टर अकील मलिक ने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा, हम ईरान के मौक़िफ़ के साथ खड़े हैं। ईरानी अवाम के फ़ैसले उनकी अवाम की ख्वाहिशात के मुताबिक होना चाहिए, न कि ऐसे फ़ैसले किसी के ऐमा पर नहीं होने चाहिए। अमरीकी सदर का बयानिया पूरे खित्ते के लिए परेशान कुन है। वज़ीर मुमलिकत का क्या कहना था, देखते हैं खालिद अरमानी की इस रिपोर्ट में। देखें, ये रीजनल सिचुएशन अगर आप देखें इस खत्े में, ये एक बड़ा हैरान कौन अभियान है उनका। और हमारी एक बड़ी प्रिंसिपल पोजीशन है कि हर मुल्क की जो खुद मुख्तारी है, हर मुल्क की जो एक अपनी सालमियत है, उसका पास रहना चाहिए और उसको बिल्कुल मुकद्दम रखना चाहिए। और हमारे जो दफ्तर खारजा ने बयान दिया वो वाज़ेह तौर पे आपके सामने है कि हम हर उस मुल्क की खुद मुख्तारी और सालमियत पर यकीन रखते हैं और उसी को आगे प्रमोट करते हैं, जो कि UN चार्टर के मुताबिक, इंटरनेशनल लॉ के मुताबिक, एक रूल बेस्ड ऑर्डर के मुताबिक तमाम तर ममालिक को अपने आप को कंडक्ट करना चाहिए। और ये
مائٹ از رائٹ کا جو آج کل فیشن ہے یا جو بات چیت ہے، یہ اس حوالے سے نہیں ہونا چاہیے، اور بالکل ہم ان کے موقف کے ساتھ ہیں، اور جو باقی معاملات ہیں وہ ظاہری بات ہے کہ اس کو ہم بڑا مائنیوٹلی اور میٹیکولسلی دیکھ رہے ہیں، کیونکہ یہ ایک ایوالونگ سچویشن ہے اس خطے میں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ بالکل ایرانی لوگوں کی خواہشات کے مطابق ایران کے فیصلے ہونے چاہیے، نہ کہ کسی اور کی ماں پہ اور کسی اور کی خواہش۔ واہ کینٹ منہاج القرآن فاؤنڈیشن کے تحت 16 بچیوں کی اجتماعی رخصتی، مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ واہ کینٹ ڈاکٹر ناصر علی کے مطابق منہاج القرآن فاؤنڈیشن کی جانب سے واہ کینٹ میں 16 بچیوں کی رخصتی کے حوالے سے پروگرام منعقد کیا گیا۔ اس موقع پر ناظم اعلیٰ تحریک منہاج القرآن خرم نواز گنڈاپور کا کہنا تھا کہ دہشت گردی کے افرید کو قابو میں لانے کے لیے ہمہ جہتی محاذوں پر باندھنا ہوگا۔ ریاست کی رٹ کو چیلنج کرنا اور بے گناہوں کے خون سے ہولی کھیلنے والے سے بات چیت ناممکن ہے، مگر دیگر کو مذاکراتی دھارے میں شامل کر کے ان کے اذہان کو پاک کیا جانا ضروری ہے۔ دہشت گردوں کو فتنہ خوارج کا نام 2024 میں دیا گیا، مگر ڈاکٹر محمد طاہر القادری نے 2010 میں اس فتنہ کے خلاف 600 صفحات کا تاریخی فتویٰ دے کر عالم اسلام میں پہلی توانا آواز بلند کی۔ منہاج ویلفیئر فاؤنڈیشن اب تک 3700 کے قریب جوڑوں کی اجتماعی شادیاں کروا چکی ہے، اور منہاج فاؤنڈیشن ضلع راولپنڈی شمالی کے زیر اہتمام آج 16 بچیوں کی رخصتی کروا رہی ہے۔ ضلعی صدر صغیر خان کی زیر نگرانی 11 انتظامی کمیٹیاں مصروف عمل ہیں۔ خرم نواز گنڈاپور مزید کہنا تھا کہ بدقسمتی یہ ہوئی کہ سیاستدانوں نے بالخصوص نوجوان نسل کی تربیت میں کردار ادا نہ کیا اور نہ ہی انہیں اچھا اور مفید شہری بنا سکے ہیں۔ اس وقت معاشرہ پولرائزیشن کا شکار ہے، محبت کی جگہ نفرت، تحمل کی جگہ انتہا پسندی، راست گوئی کی جگہ جھوٹ اور بہتان نے لے لی ہے۔ قبل ازیں انہوں نے 16 دلہنوں میں سلامی تقسیم کی اور تقریب میں لگے سٹالز کا دورہ کیا۔ ڈاکٹر شجاع اختر اعوان کی رپورٹ کے مطابق سید تصور حسین بخاری نے ڈاکٹریٹ کی ڈگری حاصل کر لی۔ اٹک سے خبر شامل کرتے ہیں۔ رپورٹ ڈاکٹر شجاع اختر اعوان کے مطابق سید تصور حسین بخاری نے ڈاکٹریٹ کی ڈگری حاصل کر لی۔ جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ سرحد یونیورسٹی آف سائنس اینڈ انفارمیشن ٹیکنالوجی پشاور میں پی ایچ ڈی اردو مقالے کا دفاع کامیابی سے کیا۔ اکادمی ادبیات کیمبل پور سیاسی سماجی ادبی تنظیموں مختلف شخصیات کی طرف سے مبارکباد کے پیغامات۔ اٹک کے معروف شاعر ڈرامہ نگار ڈاکٹر سید تصور بخاری آف سالار نے اپنی ڈاکٹریٹ کی ڈگری مکمل کر لی۔ اکادمی ادبیات کیمبل پور اٹک کے سینئر نائب صدر مونس رضا، جنرل سیکرٹری طاہر اسیر، پروفیسر سید نصرت بخاری، کوآرڈینیٹر ڈاکٹر شجاع اختر اعوان، سپرنٹینڈنٹ ٹی ایم اے ادبی سرگرمیوں کے روح رواں راجہ زاہد حسین، چیئرمین قائمہ کمیٹی برائے صحت، سابق صدر ایوان صنعت و تجارت طارق محمود، اٹک کیمسٹ ڈرگزسٹ ایسوسی ایشن کے ضلعی صدر شیخ محمد عدنان صدیقی، محمد طارق بنگش، معروف صحافی جاوید کشمیری، سینئر صحافی ڈاکٹر سہیل احمد، صدر آل پاکستان کلرکس ایسوسی ایشن احمد خان، دوستوں و قریبی عزیز و اقارب نے ڈاکٹر سید تصور بخاری کو اس کامیابی پر مبارکباد پیش کرتے ہوئے کہا ہے کہ ان کی یہ کامیابی ایک اعزاز سے کم نہیں۔ واضح رہے کہ ڈاکٹر سید تصور بخاری اپنی شاعری و ڈرامہ نگاری کی وجہ سے برے صغیر پاک و ہند میں شہرت رکھتے ہیں۔ واہ کینٹ میں بھاولے کتوں کے خلاف آپریشن کے دوران اصل بھاولا کتا فرار، شہریوں میں خوف و ہراس، مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ ایکسپوز نیوز کی خبر پر ایکشن۔ ڈویژنل بیورو چیف ایکسپوز نیوز اکثر اعوان کی رپورٹ کے مطابق گزشتہ روز بھاولے کتوں کے خلاف کنٹونمنٹ بورڈ واقع آپریشن جاری رہا۔ 15 سے 20 کتوں کو فائر مار کے ہلاک کر دیا گیا، جبکہ عینی شاہدین کا کہنا ہے کہ اصل بھاولا کتا فائر لگنے کے باوجود عملے سے بھاگ جانے میں کامیاب ہو گیا ہے۔ مزید بتایا جاتا ہے کہ کینٹ بورڈ کے عملے کے پاس کارتوس ختم ہونے پر وقتی آپریشن کو روک دیا گیا ہے۔ ایک شہری نے نمائندہ ایکسپوز نیوز سے بات چیت کرتے ہوئے بتایا کہ گزشتہ روز ہری پور سے آئے ایک مہمان کو بھی بھاولے کتے نے نہ بخشا، جسے زخمی حالت میں ہسپتال منتقل کیا گیا۔ دوسری طرف اگر بات کی جائے بھاولے کتے مار ٹیم کی، تو متعدد کتوں کو موت کے گھاٹ اتارنے کے بعد رکشا اور سوزوکی پک اپ میں ڈال کر لیا جا رہا ہے۔ شہریوں میں خوف و ہراس کی فضا پھیل چکی ہے۔ شہری خوف کی وجہ سے اپنے گھروں تک محصور ہو کے رہ گئے ہیں۔